القرآن الرحمن نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الف لام میم حروف مقطعات ہیں، کٹے ہوئے حروف، الف لام اور میم. ذالکہ یہ الکتاب کتاب ہے، لا نہیں، ریبا کوئی شک، فیہ اس میں یا جس میں، دونوں طرح سے آ سکتا ہے، ہدن ہدایت ہے، للمتقین متقیوں کے لیے، الذین وہ لوگ جو یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، بالغیب ساتھ غیب کے یا غیب پر، ویقیمون اور یقیمون وہ قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، اور مما اس میں سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے ان کو، ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں، والذین اور وہ لوگ جو یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا، الیکا آپ پر، آپ کی طرف، دونوں طرح سے، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا، من قبل کا پہلے آپ سے، وبالآخرۃ اور ساتھ آخرت کے یا آخرت پر، ہم وہ یوقنون وہ یقین رکھتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، علی ھدی ہدایت پر ہیں، من ربہم اپنے رب کی طرف سے، من کا مطلب سے، وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ، ہم وہ المفلحون فلاح پانے والے ہیں. ان یقیناً الذین جن لوگوں نے کفروا کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، آیا، انذرتا آپ نے ڈرایا، ہم ان کو، انہیں، آیا آپ نے انہیں ڈرایا، ام یا لم نہ تنذرہم آپ نے ڈرایا ان کو، لا نہیں، یؤمنون وہ ایمان لائیں گے. ختمہ مہر لگا دی، اللہ تعالی نے، علی پر، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، وعلی اور اوپر، وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پر، وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر، غشاوۃ پردہ ہے، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، عظیم بہت بڑا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ آپ نے علم کے حصول کے لیے جس مثالی صبر کا مظاہرہ کیا ہے کہ ایک نئی زبان ہے اور اس میں زیادہ باتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں سمجھ نہیں آ رہی، پھر بھی آپ نے
भरपूर तरीके से सुनने की कोशिश की है। अल्लाह ताला आपको पुख्ता इल्म नसीब फरमाए। अब हम इसको खोलेंगे और आपके पास तर्जुमा है तो आप साइड पे लिख सकते हैं। स्टिकी नोट्स, स्लिप्स जो है वो अपने पास रख सकते हैं आइंदा भी, ताकि आपको याद रहे। छोटी नोटबुक पे भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं आप पे अल्फाज की स्टोरी खोलना चाहती हूँ। हर लफ्ज एक कहानी है और जितनी भी देर लग जाए हमने ये कहानी समझनी है इंशाअल्लाह। दुआ कर लें अल्लाह ताला से। जी अल्लाह पाक से आप दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा? कितने लोगों को उम्मीद है कि अल्लाह ताला जरूर कबूल करेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। ठीक, बारी बारी खोलते जाते हैं, लेकिन ये पहले आप मुझे बताएं किसको स्टोरीज याद रहती हैं, कहानियां? किसको कहानियां याद नहीं रहती? आपको याद नहीं रहती? ठीक है, आपका नाम क्या है? समीना। समीना तो कीमती को कहते हैं, प्रेशियस। यू आर वेरी प्रेशियस। तो कीमती लोगों को तो कदर व कीमत का पूरा एहसास होता है। अब होगा इंशाल्लाह। ये वाला मैसेज कभी नहीं देना कि मुझे सब कुछ भूल जाता है, क्योंकि आपका ब्रेन वही काम करेगा जो आप उसे कहोगे। आप अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हो कि अल्लाह कोई चीज आसान नहीं है मगर जिसे आप आसान कर दें। दुआ की है ना? यकीन के साथ क्यों नहीं की कि अल्लाह ताला याद करवा देंगे? मैं तो भूल जाती हूँ, मेरा रब याद करवाएगा। नई जिंदगी है ना, नई सोच, सोच बदल डालें। और किसको स्टोरीज याद नहीं रहती? आप सब ने तो अपनी हर रोज की स्टोरी लिखनी है, एवरी डे। लिख रहे हैं आप डायरीज? कितने लोग डायरीज लिख रहे हैं? कल जो कोई स्टोरी लिख के नहीं लाएगा, ठीक है, कौन कौन लिख के नहीं लाएगा? कल जो स्टोरी लिख के नहीं लाएगा, मैं दोबारा पूछ रही हूं, कौन कौन लिख के नहीं लाएगा? सब लाएंगे ना? तो इंशाल्लाह सब लाएंगे। ठीक है, इतनी बात काफी हो गई। अक्लमंद रा इशारा काफी अस्त। अक्लमंद के लिए इशारा काफी है कि कुछ हो जाएगा, वरना तो इंशाल्लाह अच्छा होगा। आप लिख के लाएंगे सारा कुछ, चाहे गलत लिखना है, लेकिन स्टोरी लिखनी है भाई, याद नहीं करनी सिर्फ। हम तो आपको राइटर बनाएंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला के फजलो करम से। आप लिखेंगे और अच्छा लिखेंगे, और इंशाल्लाह आने वाली नस्लों के लिए लिखेंगे। लिखेंगे ना इंशाल्लाह? तो आपका कलम जिससे आप बहुत कुछ लिखते रहे, जब वो कुरान लिखेगा तो कीमती नहीं हो जाएगा? तो इस कीमती कलम से कुरान के सफर की स्टोरी लिखेंगे। ठीक है, जो बातें अच्छी लगे साइड पे लिखते जाएं। अभी से एक नोटबुक साथ रख लें। जब साथ रखेंगे कीमती बातें होंगी, स्टोरी खुद ही बन जाएगी। जो आप दास्तान लिखना चाहते हैं वो आपकी नोटबुक पे क्लास के दौरान ही लिखी जाती। उसके बारे में जो तासुर है बस उसका इजाफा कर दें। ठीक है, अच्छा, और किसको मुश्किल लगती है स्टोरी याद नहीं रहती? आपको नहीं याद रहती? जी बेटा, अब बताइए। हर बंदा भूल जाता है, पता है आपको? आपके पास अगर कुरान हो, और आपके पास जो कुरान है वो 15वें पारे तक है, तो मैंने आपको जो बात बतानी है वो 16वें पारे से है। ठीक है, तो आप अगर अपना मोबाइल साइलेंट पे कर दें और उस पे कुरान डाउनलोड कर लें, तो हम हर रोज कुरान खोल खोल कर देखेंगे। अल्लाह ताला की किताब से मैं जो रेफरेंस दूंगी वो मैं आपको जुड़ जाएगा कुरान से खुलवा कर। फिर जैसे मैं खोल रही हूँ आप खोल कर अपने घर वालों को सुनाएंगे इंशाल्लाह। देखो बेटा, ये कोई अजीब बात नहीं आपका भूल जाना।
16वें पारे के इख्तिताम पर रब्बुल इज्जत ने एक हकीकत खोली है। जानते हैं किसके बारे में? सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। और वो हकीकत क्या है? वलक़द अहिदना इला आदमा, और इससे पहले आदम को हमने ताकीद की थी। मिन क़ब्लु, इससे पहले। फनसिया, जानते हैं क्या हुआ? तो वो भूल गया। भूल जाना इंसान की खसलत है। आदम अलैहिस्सलाम भी भूल गए थे। वलम नजिद लहू अस्मा, और उसका इलाज भी साथ है इसी आयत के अंदर। अल्लाह ताला की आयत में बड़ी गहराई है। अल्लाह पाक ने ये बताया। और हम, क्या आप में से कोई इंटेलिजेंट है जो इस आयत से कोई बात अखज़ कर सके कि कैसे भूलने से बच सकते हैं? यस, यू कैन। अगर इरादा पुख्ता होगा, पुख्ता इरादे के साथ नहीं भूलेंगे अल्लाह ताला के फजल से इंशाअल्लाह। तो आप इरादा नहीं करते हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में बताया वलम नजिद लहू अस्मा, हमने उसमें इरादे की कमजोरी पाई। जी, और कोई? तो आप इरादा करेंगे तो इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा। आप जी, आपके साथ क्या होता है? अस्सलाम वालेकुम। अगर चीजें रिवाइज ना की जाएं तो वो भूल जाती हैं बिल्कुल भी। रिवाइज करनी तो जरूरी है जी, जिस दिन अगर रिवाइज ना करूं तो वो नहीं याद रहता। सही, बहुत अच्छी बात है, आपने तो खुद ही इलाज बता दिया। दोहराना, दोहराना इतना बड़ा अमल है। जानते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्म को दोहराना तस्बीह है। तस्बीह, जैसे आप कहते हैं ना सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, जैसे सुब्हानल्लाह कहना तस्बीह है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्म को दोहराना तस्बीह है। यानी अल्लाह ताला की किताब के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, आपकी सुन्नत को दोहराना तस्बीह है। आप दोहराएंगे ना इंशाअल्लाह। तो ये दोहराना दो तरह का होता है, एक तन्हाई में और एक लोगों के सामने। कौन सा अच्छा लगता है? कितने लोगों को तन्हाई में दोहराना अच्छा लगता है? अच्छा, और कितने लोगों को सबके सामने दोहराना अच्छा लगता है? ओहो, ये तो काम खराब है भाई। क्योंकि जानते हैं क्यों खराब है? अब ये वाली बातें काम की हैं, ये वाली बातें समझने की हैं, नफे की हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो दूसरों को सिखाने वाले को क्या कहते हैं? मुअल्लिम, टीचर। ठीक है, और टीचर बनने के लिए बुनियादी सिफत है, उसे सोशल जीनियस होना चाहिए। इंटेलिजेंट नहीं, जीनियस, सोशल जीनियस। सोशल बनना जरूरी है भाई। तो आप तो सोशलाइज करना ही नहीं चाहते, अब क्या होगा? अब क्या होगा? क्या करेंगे? कोशिश करेंगे। अच्छा, कोई और? इरादा करेंगे। पता है जो चीज नहीं आती उसके बारे में सबसे पहला काम क्या होता है? इस्तिग़फ़ार, तौबा। क्योंकि इग्नोर किया ना, जरूरी ख्याल नहीं किया। दूसरी चीज क्या होती है? अल्लाह ताला से मदद मांगना। तो मैंने तो आपको देख लिया कि आपने सूरा अल-फातिहा पे कितना गौर व फिक्र किया है। आप हर रकत में कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ आपकी हम इबादत करते हैं और सिर्फ आपसे हम मदद चाहते हैं। जब आप सोशल जीनियस नहीं हैं तो आपको क्या करना है? जी, अल्लाह ताला से मदद तलब करनी है, दुआ करनी है कि या अल्लाह तू मेरी गलती माफ कर दे,
اور میری استطاعت نہیں، آپ میری مدد فرما دیں۔ اس پروسیجر کے بعد یہ پروسیجر آپ کو ہر جگہ اختیار کرنا ہے، جہاں بھی فالٹ پر ہے۔ اب آپ نے ارادہ کرنا ہے، ارادہ تو پہلے تھا تبھی تو دعا کی، لیکن اب پختہ ارادہ کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہمت مانگنی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا دے۔ اب آپ دیکھیں سوشل جینیس بننے کا بھی راستہ ہے۔ آپ کہاں سے سیکھیں گے؟ اب آپ کو کوئی رول ماڈل چاہیے۔ اب دیکھیں آپ نے جس وقت کوئی لینگویج سیکھی ہوگی، اردو، انگلش، تو کچھ کیریکٹرز ہوتے ہیں نا، جن کیریکٹرز کے تھرو آپ اسے سیکھتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں۔ کوئی کیریکٹر یاد ہے انگلش میں آپ نے پڑھا ہو؟ کوئی کیریکٹر کہ فلاں لڑکا ایسے کرتا ہے، فلاں لڑکی ایسے کرتی ہے، کوئی کیریکٹرز یاد ہیں؟ جی آپ بتائیں۔ مسٹر چپس لڑکے تھے؟ اچھا چلیں، اور کوئی کیریکٹر؟ جی اس سے بہت پہلے کی بات ہے، مسٹر چپس تو بعد میں آیا نا۔ کوئی اور کیریکٹر یاد نہیں؟ کوئی سارا، کوئی علی؟ جی اچھا، نہیں کیریکٹر سے مراد یہ کہ جب آپ نے فارمل اسٹڈی کی نا، تو آپ جب لینگویج پڑھتے ہیں تو لینگویج میں کسی نہ کسی کا نام ضرور آتا ہے۔ تو وہ کون سا نام تھا؟ وہ ماڈل ہوتا ہے کیریکٹر۔ جی علی کی بات آتی ہے، اور کس کی بات آتی ہے؟ آمنہ، علی، چلے ٹھیک ہے، آپ تھوڑا تھوڑا سمجھ گئے ہیں۔ اب آپ نے سوشل جینیس بننا ہے تو آپ کے لیے رول ماڈل کون ہے؟ کہاں سے سیکھیں گے؟ انبیاء سے۔ اور کہاں سے سیکھیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے۔ سیرت پڑھنی کتنی ضروری ہے نا، سٹوریز۔ وہ کیسے لوگوں کے پاس، اجنبیوں کے پاس چلے جاتے تھے، پھر کیا بات چیت کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ ان کی بات چیت کیسی ہوتی تھی۔ اور اس کے علاوہ کہاں سے سیکھیں گے؟ اس کو باقاعدہ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ سوشلائز کیسے کرتے ہیں؟ آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے واٹس ایپ پہ کبھی کوئی میسج بھیجا؟ یس، واٹس ایپ پہ آپ سوشل ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کس چیز پہ سوشل ہیں آپ؟ انسٹاگرام پہ اور فیس بک پہ؟ اچھا ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اکیلے بیٹھ کے سوشل ہو سکتے ہیں اور آپ لوگوں کے درمیان سوشل نہیں ہوتے۔ چاہتی ہوں کہ آپ سوشل ہونا ہے، وہی طریقہ ہے جو نبیوں کا ہے، جو سیکھیں، سکھائیں، بتائیں، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے باتیں کریں نا۔ آپ کی باتیں بدل جائیں گی تو آپ کے تعلقات بھی بدل جائیں گے۔ کچھ نہ کچھ تو آپ بات کریں گے، کسی کا حال پوچھ لیں، کسی سے سلام کر لیں، کسی کے ساتھ ہیلپ کروا دیں۔ آپ جب کسی کے ساتھ جا کے کھڑے ہوتے ہیں، سلام کرتے ہیں، تو سوشلائز نہیں کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوشلائز کرنے کے 2 بڑے گر بتائے، افشوا السلام واطعموا الطعام، سلام پھیلاؤ اور کھانا کھلاؤ۔ ریلی اس سے بڑا سوشلائز کرنے کا کوئی طریقہ ہی نہیں ہے، سلام اور طعام۔ تو آپ یہ 2 طریقے اختیار کریں گے؟ کھانے پہ بیٹھ کے بات کریں، بہت اچھی بات چیت ہوتی ہے انشاءاللہ۔ اور واپس آ جائیں، ہم سٹوریاں دیکھنا چاہتے ہیں، ہر لفظ کی ایک کہانی ہے۔ دیکھیں آپ کتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ، اسی طرح سے آپ سے زیادہ تو نہیں ہے یہ الفاظ تو کم ہے، میرا خیال ہے شاید 1/4 بھی نہیں ہوں گے آپ سے، شاید بہت کم، بلکہ ایک حصے میں بیٹھے ہوئے لوگوں جتنے بھی الفاظ نہیں ہوں گے، آدھے، یعنی ایک حصے میں جو لوگ بیٹھے ہیں اس سے بھی آدھے نہیں ہوں گے یہ الفاظ، اتنے کم ہیں۔ اور سٹوری بھی بہت چھوٹی چھوٹی ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہر لفظ کے کچھ بہن بھائی ہوتے ہیں، تو جب آپ کسی کے بارے میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بھی کوئی فیملی ہے، کوئی اس سے بڑا ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، فیملی، جیسے زالیقہ ہے تو زالیقہ کی فیملی ہے۔ کیا آپ زالیقہ کی فیملی میں سے کسی کو جانتے ہیں؟ 2 لوگ بہت اونچے ہاتھ کھڑے کیے۔ یس جی بیٹا،
तिलका रुसल, कोई बात नहीं, आज पता चल गया ना, फौरन लिख लें, जालिका की फैमिली लिख लें, ओके। तो आपने इसकी स्टोरी याद रखनी है जालिका की। अच्छा, तिलका, कोई और जानता है किसी फैमिली मेंबर को? जी, उलाइका। और देखें उलाइका कितनी दफा आया है, ठीक है, जालिका, तिलका, उलाइका। तो जालिका की फैमिली के 3 मेंबर्स को याद रखेंगे आप? कौन कौन से हैं? ठीक है, बस इतनी बात याद रखनी है। जालिका मर्द के लिए आता है, तिलका औरत के लिए आता है, और उलाइका सब के लिए आता है, ठीक है, मर्द औरत और सब, ओके। ये भूलेंगे आप? मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहती हूँ कुरान से। पता है, जब वही नाजिल होती थी ना, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही को याद करने के लिए जल्दी जल्दी जुबान से उसे दोहराते थे। तो आप ऐसे थोड़ी दोहराते थे जैसे हम दोहराते हैं। हमारी जुबान तो आसानी से बात कर सकती है ना। जब कोई सोया हुआ हो और दिल जाग रहा हो, फिर जब वो जुबान हिलाने की कोशिश करता है, मन भर की जुबान, अल्लाह पाक को बहुत रहम आया। तो अल्लाह ताला ने ये तो कहा कि अपनी जुबान को याद करने के लिए जल्दी जल्दी हरकत मत दो। इन्ना अलैना जमाहु व कुरआना, हमारे जिम्मे है इसका जमा करना भी और पढ़वा देना भी। फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबि कुरआना, फिर जब हम इसे पढ़ चुके हैं, आप इसके पढ़ने की पैरवी करें। लेकिन अल्लाह ताला ने दिल की बात पर खुशखबरी दी एक और जगह पर। रसूलुल्लाह के दिल में क्या था? वो जो आपके दिल में था, मैं भूल जाऊंगी, कहीं भूल ना जाऊं, ऐसा था ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी डर लगता था, वो भी डरते थे कि मैं भूल जाऊंगा। फिर आप जल्दी जल्दी याद करने की, दोहराने की कोशिश करते थे। इसलिए कोई अजीब बात नहीं है खौफ कि मैं भूल जाऊंगी, लेकिन उम्मीद भी तो चाहिए, क्योंकि उम्मीद के बगैर, होप के बगैर तो इंसान नहीं चल सकता। तो अल्लाह पाक ने सूरा अल आला में यह आयत नाजिल की, सनुक़रिउका फला तंसा, अनकरीब हम आपको पढ़वा देंगे, फिर आप नहीं भूलोगे। सुभान अल्लाह। आपका दिल खुश नहीं हुआ कि हाय मुझे तो डर लग रहा था कि मैं भूल जाऊंगी? तो अल्लाह पाक कहते हैं सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला माशा अल्लाह, मगर जो अल्लाह ताला चाहे, मगर जो अल्लाह ताला चाहे वो भूल जाएगा। हमारे चाहने से ना याद रहेगा ना भूलेगा। हम खुद पढ़ना चाहे पढ़ नहीं सकते जब तक कि अल्लाह ताला ना चाहे। अल्लाह ताला ही याद करवाएगा इंशाअल्लाह। तो आपको खुशी नहीं हुई इस आयत से, सनुक़रिउका फला तंसा? तो ये आयत सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो नाजिल नहीं हुई थी, ये उम्मीद तो हर मुसलमान के लिए है कि अनकरीब हम आपको पढ़वाएंगे, फिर आप कभी नहीं भूलोगे। इस पर आपको क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सूरह फातिहा पे अमल करना सीखेंगे आप। बिस्मिल्लाह पर अमल भी, अल्हम्दुलिल्लाह पर अमल भी, इंशाअल्लाह। वो जो फैमिली हम छोड़ आए हैं पीछे, जालिका, तिलका, उलाइका, ठीक है, ये फैमिली मेंबर्स भूलेंगे तो नहीं? कोई ऐसा फर्ज जिसको ये परेशानी हो के भूल जाएंगे? अच्छा, एक और बात मैं बताना चाहती हूँ। कोई आप लोगों में से ऐसा है कि जिनके फादर 2 भाई हों? 2 भाई, अच्छा, कितने ही लोग हैं? देखिए, इस तरह हमें लोगों के बारे में पता चलता है। मैं सोशलाइज कर रही हूँ ना आपसे, आपके बारे में जान रही हूँ। मुझे अनकरीब अल्लाह ताला आपके बारे में बहुत कुछ बता देंगे इंशाअल्लाह। अब आप देखिए कि एक भाई जिसके यहाँ बेटे ही बेटे हैं, और एक भाई है जिसकी बेटियां ही बेटियां। ऐसा हो सकता है? होता है, ठीक है। अच्छा, अब कोई भाई अल्लाह ताला के बहुत करीब है और कोई बहुत दूर है।
ایسا ہو سکتا ہے. کچھ لوگ پاکستان میں رہتے ہیں, کچھ لوگ بہت دور کے ملک میں رہتے ہیں. یہ جو پہلی رو ہے یہ قریب ہے, اور وہ جو آخری رو ہے وہ دور ہے. تو دور قریب کو تو آپ پہچانتے ہیں نا. تو یہ جو ذالکہ ہے نا, یہ دور کے لیے آتا ہے اور وہ کے لیے, اور ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں یہ, جبکہ یہ کے لیے ایک اور فیملی ہے. کیا آپ کو پتا ہے قریب کی فیملی کا؟ کوئی قریب کی فیملی کو جانتا ہے؟ آپ جانتے ہو کیا لفظ یوز ہوتا ہے قریب کے لیے؟ ٹھیک ہے, اوکے, آسان سے مشکل کی طرف جاتے ہیں, بیٹھ جائیں. جی یس, آپ میں سے کون بتائے گا؟ یس بتائیے. ہاضا. ایک بات ہے, سب لوگ ابھی نئے مسافر ہیں, ڈر جائیں گے. ڈرانا نہیں ہے, ابھی تو ہم نے ایک فیملی کے بارے میں دیکھنا ہے نا. ہاضا, ہاضا کا مطلب ہوتا ہے یہ, ٹھیک ہے. اور پھر اگلی فیملی کی ڈیٹیل ہم بعد میں دیکھیں گے, ہم نے اور باتیں نہیں دیکھنی. صرف یہ کہ ذالکہ کی طرح ایک اور فیملی ہے جس فیملی میں ذالکہ کی جگہ ہاضا آتا ہے. تو اگر میں کہوں یعنی قریب کے لیے جب میں نے مذکر کے لیے استعمال کرنا ہو تو میں کہوں گی ہاضا, لیکن آپ تو مؤنث ہیں, تو مؤنث کے لیے صرف اتنا آتا ہے ہاضی. یاد نہیں کرنا پلیز, ابھی نہیں یاد کرنا, ٹھیک ہے. آپ نے صرف ہاضا کا لفظ ذہن میں رکھنا ہے. ذالکہ, ذالکہ, ذالکہ کا ترجمہ ہم نے یہ کیوں کیا, یہ بات میں نے بتانی نہیں, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کے اندر تجسس پیدا ہو. علم کی جستجو, جب تک جستجو نہیں ہوتی انسان کسی چیز کو تلاش ہی نہیں کرتا. اگر میں اسپون فیڈنگ کرتی گئی تو پھر آپ کیا کرو گے؟ ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کے لاجک سے بات, جس کا کوئی ریفرنس ہو ہمارے پاس, دلیل, کیونکہ دلیل روشنی ہے. باقی یہ کہ ہم اوپینینز تو دے سکتے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے ٹھیک نہ ہو سکتا ہے ٹھیک ہو. کنفیوژن سے نہیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, لا ریب, کوئی شک نہیں. ایسی بات کریں گے جس میں شک نہ ہو, ٹھیک ہے. الف لام جب کسی چیز کے ساتھ لگ جاتا ہے تو وہ خاص ہو جاتی ہے. کس کس سے پہلے لگا, صرف ہینڈ ریز کر دیں. یس, آپ بیٹا آپ بتائیں. الکتاب, الف لام الکتاب, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, پراپر ناؤن بن گیا. اچھا کوئی اور بتائے گا؟ یس بیٹا آپ بتاؤ. اچھا ٹھیک ہے, اور آگے؟ جی اس سے پہلے بھی ہے. ہاں جی, اچھا ترتیب سے چلیں گے نا, ترتیب سے. جی ابھی آپ کو الذین سے پہلے بھی الف لام نظر آ رہا ہے, لیکن ہم اس کو دیکھیں گے اس کی ریالٹی کیا ہے. اور بالغیب بھی ہے نا, ٹھیک ہے, تو اس میں بھی الف لام چھپا ہوا ہے. لیکن کوئی بات نہیں, اگر آپ کو نہیں ملا تو ایسا ہو سکتا ہے کوئی چیز گم جائے. تو کئی لفظ گمے ہوئے ہوتے ہیں, آپ نے انہیں تلاش کرنا ہے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ الصلاۃ ہے, ٹھیک ہے. اور آگے جائیں, بالآخرہ کا وہی استعمال ہے جیسے ہم بالغیب دیکھا ہے, الآخرہ. اور آگے جائیں, المفلحون ہے. اور آگے جائیں, ختم, الف لام ختم, ٹھیک ہے. تو الف لام کا آپ کو پتہ چل گیا نا. اچھا, الکتاب اور کتابن سے میں فرق ہے. کتابن جب آتا ہے نا تو یہ کوئی کتاب ہے, اور الکتاب اس سے مراد خاص کتاب قرآن ہے, ٹھیک ہے. لا کا مطلب نہیں ہے, اس کو آپ جانتے ہیں. ریب, اچھا یہ جو پراپر ناؤن ہے نا, اس کا ترجمہ کچھ اور طرح سے ہوتا ہے, اور جو کامن ناؤن ہے نکرہ, اس کا ترجمہ اور طریقے سے ہوتا ہے. جب ہم کوئی کامن ناؤن کی بات کریں گے, کوئی کچھ اس طرح سے کر کے کریں گے. جیسے ریبن شک ہے نا, تو ہم اس کا ترجمہ کریں گے کوئی شک,
क्योंकि ये कॉमन नाउन है। ये बातें मुश्किल लग रही हैं। हुदन, हुदन हिदायत है, ठीक है। अब इसका तो कोई ताल्लुक नहीं है ना कि मैं आपको बताऊं। लिल मुत्तकीन, लाम के नीचे जेर है और इसका मतलब होता है के लिए। मिसाल के तौर पर लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए, ठीक है। लिल्लाही, लाम भी जेर कर देता है, बा भी जेर कर देती है, अला भी, इला भी, 17 हुरूफ हैं जो जेर करते हैं। तो आप 17 के 17 वैसे ही सीख जाएंगे, परेशान होने की क्या बात है। वैसे एक शेर भी है कि कौन कौन से हुरूफ जेर करते हैं। तो जब पहले सिखाते थे ना तो इस तरह सिखाते थे, बाउ ताओ काफो लामो वाओ मुंसो मुजखला, ये यानी इस तरह से ना कोई शेर बोलते हैं ना तो उसके साथ फिर आसानी के साथ याद हो जाता है। अगला मिसरा भी है, लेकिन आप बच्चों को भी देखते हो कि वो जब दोहराते हैं तो उसको शेरी जुबान में आसानी के साथ याद कर लेते हैं। तो अब आपने देखा अभी तक जालिका वो है इसका तर्जुमा, लेकिन हमने ये करना है अल किताब ला रईब फीही हुदन। इसमें कोई मुश्किल हो किसी को तो मुझसे पूछ ले। कोई मुश्किल है? अल्हम्दुलिल्लाह, इसका मतलब है समझ आ रही है, ठीक है। लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए, लाम का मतलब है के लिए। अच्छा, लिल्लाही की तरह मैं आपको बनाने के लिए देती हूं, अल्लाह ताला के लिए, रसूल के लिए। अब कौन सही वाला बताएगा? हैंड रेस करें। जी जी, आप बताएंगी? जी बताइए। लिल रसूल, जेर हो गया ना, जेर होना पता चलना चाहिए क्योंकि ये उसका अमल है, ठीक है। और एक किताब है जिसका नाम है मिअतु आमिल, 100 अमल करने वाले। आप उनमें शामिल हैं? नहीं, ये लफ्जों की बात है, हुरूफ की। लेकिन दुनिया में एक किताब लिखी गई, द 100 बड़े लोग जिन्होंने ऐसे काम किए कि पूरी दुनिया का नक्शा बदल गया। उनमें से नंबर 1 पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब सोचे, हुरूफ की भी कहानी है, हुरूफ में भी 100 हैं और दुनिया में भी 100 बड़े लोग हैं, ठीक है। तो आपको उनमें से कुछ हुरूफ आ गए हैं और कुछ दिन लगेंगे आपको अक्सर हुरूफ आ चुके होंगे। फिर मैं तवक्को रखूंगी कि आप कुछ शेर याद कर लें, 2-3, तो आपको सारे ही हुरूफ याद हो जाएंगे। तो अब देखें, आप नॉलेज में आगे चले जाएंगे ना इंशाल्लाह। लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए। अब ये जो मुत्तकी है, वैसे तो आमतौर पर हम यूज करते हैं और मुत्तकीन इसकी जमा है, ठीक है। मुत्तकून भी आ सकता है वैसे, और मुत्तकीन भी। अभी मैंने उसकी कहानी नहीं बतानी, सिर्फ इतनी बात काफी है, वाओ अलिफ या इंटरचेंजेबल हैं जो बीच में आते हैं। तो मुत्तकीन आ गया, लिल मुत्तकीन। तो इस तर्जुमे में कोई प्रॉब्लम है? मुत्तकियों के लिए। लेकिन एक प्रॉब्लम हमने सॉल्व करनी है। वो क्या है? इसके पीछे छुपे हुए हुरूफ कौन से हैं? रूट वर्ड। अब ये मुझे निकाल कर बताएंगे, वरना जाहिर है हुरूफ तो आपके पास हैं, तो आप वैसे ही बता देंगे बगैर सोचे समझे, तो वो चीज याद नहीं रहती। जी, आप कुछ कहना चाहती हैं? हाँ, अब देखिए, उन्होंने कोशिश की है, वो कहती है मीम ता काफ। अच्छा, एक चीज आप जरूर जहन में रखिएगा, ये अरबी जुबान है, हमारी वजह से बदलेगी नहीं, ये वैसे ही रहनी है जैसे इसको बनाने वालों ने बनाया। तो हम चेंज चाहते हैं ना, तो हम चाहते हैं कि जैसे हम सोचें वैसे ही हर चीज बदल जाए। तो दुनिया में ऐसा होने वाला नहीं है। अब कोई और कोशिश कर ले। ये ता काफ वाओ, चलें, ये आपकी अप्रोच है, ठीक है। जी आप बताइए। ता काफ या, जी ठीक है, जी बताइए।
ہاں واو قاف یا صرف پڑھا تھا لیکن ہوا کیسے؟ میں دو الفاظ آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں، ایک حدیث اور ایک قرآن کی آیت، تاکہ آپ کو پتہ چلے کس طرح سے اس چیز کا سیکھنا ضروری ہے۔ ایک دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور قرآن میں بھی آئی ہے، جس میں یہ لفظ کسی اور طرح سے استعمال ہوا ہے، ربنا آتی ہے دعا، آتینا وقینا، اور بچا ہمیں، ٹھیک ہے؟ واو کا مطلب اور ہو گیا، نون الف نا کا مطلب ہو گیا ہمیں، تو باقی کیا رہ گیا؟ فعل امر ہے، قاف ایک، ٹھیک ہے؟ اب یہ والا مسئلہ آسانی سے سولو نہیں ہوگا۔ ویسے وقایتن مصدر سے ہے، تو جب میں کہوں گی مصدر وقایتن تو آپ کہیں گے اوہو ہو، اب آگے نہیں جانا، بڑا مشکل ہے، اس لیے ہم آسان طریقہ اختیار کر لیتے ہیں۔ دیکھیں متقین میں میم ریل نہیں ہے، کیونکہ یہ میم کسی اور چیز کو ظاہر کرتی ہے جو ابھی میں نے نہیں بتانی، ٹھیک ہے؟ ہم تھوڑے یعنی کل یا پرسوں دیکھ لیں گے، ساری باتیں ایک دن نہیں سیکھتے۔ اب یہ جو ہے نا تا، یہ بھی ریل نہیں ہے، ریل نہیں ہے، اور اس کا جو نون ہے وہ بھی جمع کے لیے آیا ہے، تو باقی کیا رہ گیا؟ قاف اور یا، تو یہ جو واو ہے وہ گر گئی بیچاری، واو گر گئی تھی، اس کو کہیں سے میں گرا ہوا اٹھا کے دکھاؤں گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ واو قاف اور یا تھوڑی دیر کے لیے صبر کر جائیں کہ یہی ہے، ٹھیک ہے؟ قاف اور یا کا تو پتہ چل گیا نا ریل ہے، تو واو گری ہوئی ہے، تو ساری باتیں ایک دن نہیں سیکھنی، آگے جا کے سیکھیں گے، اوکے؟ ہاں اب دلچسپ چیز، دلچسپ مرحلہ آ گیا، ایک لفظ ہے یؤمنون، اس طرح کے الفاظ نکالیے آگے سے، کون نکالے گا؟ ہینڈ ریز کریں، اگلا لفظ کون بتائے گا؟ جی بیٹا آپ بتا دیں، یوقنون، ٹھیک ہے؟ اس سے پہلے جی یقیمون، ٹھیک ہے؟ اور کوئی بتائے گا؟ جی جی آپ بتائیں، ينفقون، ٹھیک ہے؟ اور بس ختم، چار ایک طرح ایک وزن پر آنے والے الفاظ ہیں، ایک وزن پر۔ وزن کسے کہتے ہیں؟ 1 kg کا باٹ ہو، اس پر آپ بھنڈی رکھیں تو 1 کلو بھنڈیاں ہو جائیں گی، اگر اسی پر مینگو رکھ دیں تو 1 کلو مینگو ہو جائیں گے، لڑائی تو کوئی نہیں نا، 1 kg، ٹھیک ہے؟ اگر اس پر 1 کلو گوشت رکھ دیں تو وہ 1 کلو گوشت ہو جائے گا۔ عربی زبان میں لفظوں کا بھی وزن کرتے ہیں، وزن، تو جو بندہ یہ جانتا ہے 1 kg، ½ kg اور 1/4 250 گرامز، جس کو اتنا پتہ لگتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ باقی اوزان کو بھی سیکھ سکتا ہے نا۔ تو میں اس میں سے آپ کو نکال کر بتانا چاہتی ہوں کس طرح سے یہ وزن بنتا ہے۔ ایک بات تو آپ کو پتہ چل رہی ہے، چاروں سے پہلے کیا آیا؟ کامن، اس سے پہلے بھی جو آیا ہے وہ بھی واو نون، پہلے یا اور آخر میں واو نون۔ چلو پہلے اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں۔ جب پہلے یا آئے آخر میں واو نون تو اس کا مطلب ہے وہ سب کرتے ہیں، وہ سب کرتے ہیں۔ اب کیا کرتے ہیں؟ بھنڈی ہے، گوشت ہے، آم ہے، یا کوئی اور ہے، کریلے ہیں، اینی تھنگ، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے نا۔ تو وہ جو بیچ والا ہے نا، وہ اس کے اصل حروف ہیں جو بیچ میں رہ گیا، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ دیکھیں گے سب سے پہلے ينفقون کو، ٹھیک ہے؟
युनफिकून का या भी निकाल दें, वाव नून निकाल दें, बाकी क्या रह गया? अब इकट्ठे बोलिए, नून फा कॉफ। आसान है ना? ठीक है। आपकी जुबान में एक लफ्ज यूज होता है इन्फाक फी सबीलिल्लाह, किसे कहते हैं? यहां भी वही बात है। युनफिकूना वो खर्च करते हैं, ठीक है। अच्छा चले हम ऐसा करते हैं, युमिनूना को भी देख लेते हैं। या निकाल दिया और हमने निकाल दिया वाव नून, तो बाकी क्या रह गया? नहीं, हमजा नहीं रहा। नहीं नहीं, यहां पर तो वाव है हमजा वाली, मीम है और नून, ठीक है। लेकिन ये या ने मजबूर करके इसे वाव बनाया हुआ है, वरना असलन ये अलिफ हमजा था। यानी बोला नहीं जा सकता ना, या को आप बोल के देखें, या अमीनून बनता है ना, तो या अमीनून नहीं है, ये युमिनून है, लेकिन असली में ये हमजा है और इसी से ईमान है, ठीक है। वो सब ईमान लाते हैं, वो सब करते हैं, वो सब ईमान लाते हैं, वो सब खर्च करते हैं, और इसी तरह से युकीमूना वो सब कायम करते हैं, ठीक है। युकीमूना। अब आप देखिएगा, या और वाव नून निकाल दें तो काफ या और मीम बचता है, तो या अलिफ वाव की वही स्टोरी है। काफ वाव मीम इसके असली हुरूफ हैं। ये वाली बात याद रहेगी या मुश्किल लग रही है? मुश्किल लग रही है? देखें, नई चीज है ना। आप अगर सी फूड नहीं खाते और अचानक सी फूड कौन शौक से खा लेता है? मैं मछली की बात नहीं कर रही, मछली के अलावा कोई और ऐसी शक्ल आपके सामने आ जाए जिसको आपने खाना हो थोड़ा सा, तो फिर इंसान ऐसे मुशक्कत में होता है। तो इस वक्त सारे लोगों के चेहरे ऐसे हुए हैं कि ये कैसा टेस्ट है। अल्लाह ताला की किताब पढ़ रहे हैं और वो आसान हो रही है। फेशियल एक्सप्रेशन कंट्रोल करें, दिल से खुश हो जाएं कि अल्लाह ताला आसान कर रहे हैं, ठीक है। जब आप दिल से खुश हो जाएंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए आसान कर देंगे। देखिए, दिल या तो तंग होता है या दिल खुल जाता है। तो इल्म की दुआओं में से एक दुआ है, रब्बिश रहली सदरी, ऐ मेरे रब मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे। तो आप बंद कर रहे हैं ना। मैंने युकीमूना कहा तो आप घुट गए अंदर अंदर। घुटना नहीं है, खुला रखिए अपने आप को, ठीक है। इसमें कौन सी ऐसी बात है जो समझ ना आए? युकीमूना या पहले, वाव नून बाद में, बीच में कॉफ या मीम है, तो क्या हुआ भाई? या वाव हो गई तो, या वाव या हो गई। आप क्यों इतने परेशान हो रहे हैं? हो ही सकता है, ठीक है। आप हर रोज कपड़े बदलते हैं, अभी जाके आपने जब घर कपड़े चेंज करने हैं तो कोई बुरा मुंह बनाएगा? तो देखिए, ये भी बात है। इसके ऊपर अगर कॉफ वाव मीम रख दिया तो आप नाराज हो गए। आपने नाराज नहीं होना बेटा। इसी तरह से यूकिनून, यूकिनून में या और वाव नून निकाल दें, बाकी क्या रह गया? वाव कॉफ नून। इसका जो असल है यूकिनून, इसका जो असल है ना वो यकीन है, यकीन। तो ये वाव कॉफ और नून से है। यहां ये एक मिस प्रिंट हुआ हुआ है, इसको आप क्लियर कर लें, ठीक है। वाव कॉफ या जो है ना, ये उसका रूट है मुत्तकी का, और वाव काफ नून, और असल में ये यकीन से है, या काफ नून से, ठीक है। वो सब यकीन रखते हैं। आप यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला मुश्किल चीजों को आसान बना देते हैं? यकीन रखते हैं? तो आपके बारे में हम कह सकते हैं युकीनून, वो सब यकीन रखते हैं। युमिनून कह सकते हैं, वो सब ईमान लाते हैं, कह सकते हैं।
اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں ينفقون، وہ سب خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے یقیمون، وہ سب قائم کرتے ہیں. اس میں بھی شروع میں یا ہے، آخر میں واو نون ہے، اور بیچ میں قاف یا میم ہے. تو یہ بیسیکلی قاف واو میم ہے. تو جیسے آپ اپنی زبان میں کہتے ہیں قائم ہونا، کھڑے ہونے کو کہتے ہیں کہ فلاں چیز قائم ہے. اور اس کو باقی ڈیٹیلز میں دیکھ لیں گے انشاءاللہ تعالی. اب ہم آگے دیکھتے ہیں. ایک اور فارمیٹ ہے رزقناہم. ہم کا تو آپ کو پتہ چل گیا، وہ جو ہو تھی نا وہ ہم کا مطلب ہے یہ ہم اسی فیملی سے ہے. جہاں آپ نے ہو لکھا ہے نا اس کی فیملی کا ایک اور ممبر لکھ دیں ہم، وہ سب، ٹھیک ہے. اچھا، رزقناہم کا آپریشن کر لیں. اس کے اصل حروف ہے را، زا، قاف. نون الف نا ہے، یا نون کے اوپر کھڑی زبر ہے نا. رزقنا، نون الف نا. اہدینا، اہدینا کا مطلب کیا ہے؟ چلا، ہمیں چلا. اچھا ٹھیک ہے، ہمیں ہدایت دے یا ہمیں چلا. تو وہی نون الف نا ہے. رزقنا، رزق دے ہمیں. رزقنا، اس میں فرق جو ہے نا رازا قاف سے آیا، وہاں تو فعل امر تھا، یہ ماضی ہے. رزق دیا ہم نے ہم ان کو. رزقناہم، رزق دیا ہم نے انہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ کا ورڈ یہاں نہیں ہے. اوکے، رزق، را، زا، قاف، نون الف نا اور ہم، یہ تین لفظ ملے تو بن گیا رزقناہم. رزق دیا ہم نے ان کو. اوکے، کوئی مشکل اس میں؟ رزقناہم کسی کو مشکل لگ رہا ہو؟ نہیں. اچھا چلیے آگے دیکھیں. انزلہ، نازل کیا گیا. نون، زا، لام. نازل کرنا آپ کی زبان میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. بس اتنی بات یاد رکھیں، آج اس کے بارے میں ہم بات نہیں کریں گے. یہ جو الف آیا نا اور اس کے اوپر پیش آئی ہے انزلہ، نازل کیا گیا، پیش کی وجہ سے کیا گیا ہے، ورنہ انزلہ اس نے نازل کیا، ٹھیک ہے. آگے آپ دیکھیں گے نازل کیا گیا، اس کا ترجمہ پیسو میں پیش کی وجہ سے. کوئی کہانی آئندہ بھی تو کرنی ہے، تو آج ہم اتنی ساری باتیں نہیں کریں گے. اوکے. المفلحون، فلاح پانے والے ہیں. فا، لام، ہا اس کا روٹ ہے، اور جو میم ہے یہ فائل کے لیے آئی ہے، اور واو نون جمع مذکر کے لیے. وہ سب فلاح پانے والے ہیں. فلاح کہتے ہیں کامیابی کو. عام کامیابی اور فلاح میں فرق ہے. فلاح کا تعلق دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی سے ہے. اب وہ کیسی ہوتی ہے انشاءاللہ ڈیٹیل میں دیکھیں گے. تنذرہم، آپ نے ڈرایا ان کو. تا نکال دیں، تا کا مطلب آپ یا تم ہے، اور ہم کو تو آپ جانتے ہیں. کیا آپ کو پتہ ہے ہم فیملی کو کوئی جانتا ہے؟ ہما ہم. چلے ہما بھی ایڈ ہو گیا، لیکن نہ بھی کریں کوئی بات نہیں، ہو سے ہم ہے. تو دو ممبرز کو تو آپ جانتے ہیں نا، ہو اور ہم. تنذرہم، آپ نے ڈرایا ان کو. اوکے. ختمہ، مہر لگا دی، خاتا میم سے. علی سمعہم، علی کا مطلب اوپر ہے یا پر ہے، اور ہم علی کی وجہ سے ہم ہو گیا، ٹھیک ہے. ان کے، اور سمن سین میم عین سے ہے، سماعت آپ کی زبان میں استعمال ہوتا ہے، ان کے کانوں پر. علی ابصارہم، علی اور ہم کو آپ جانتے ہیں ابصاری آنکھوں. علی ابصارہم، ان کی آنکھوں پر، با سواد را سے ہے. غشاوتن، پردہ ہے. غشاوتن کا ورڈ آپ کی زبان میں استعمال ہوتا ہے جی. غین، شین، یا اس کا روٹ ہے. غشی آنا. غشی کیسے آتی ہے؟
جب ہو Allah